This is my pointer. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। लास्ट वीडियो में मैंने जिस तरह ज़राअत के ऊपर एक कंप्लीट डिटेल में वीडियो बना दी, उसकी अहमियत, उसकी खामियां दूर करने के इकदाम, इसी तरह ये दूसरा बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप 4th ईयर की इकोनॉमिक्स कर रहे हैं या आपका सेमेस्टर सिस्टम है तो ये हो नहीं सकता कि ज़राअत या सनत में से वो सवाल ना पूछे। तो ज़राअत वाले पे तो बात होगी, अब सनत वाले को देख लेते हैं। सनत की अहमियत क्या है, सनत के शोबे की खामियां क्या है और इन्हें दूर करने के इकदाम, ये तीनों चीज़ें मैंने आपको इस वीडियो में बतानी है। सबसे पहले अहमियत की अगर बात कर लेते हैं, अहमियत में आपने ये पॉइंट्स आपको बताऊंगा, नोट कर लेना, अपनी वर्डिंग में लिख लेना है, या जिस तरह मैं कहानी सुना रहा हूँ इसी तरह जाके आप लिखाएं। तो सबसे पहला पॉइंट ये है कि कौमी आमदनी में इजाफा। तो सनत तरक्की करेगी, आपके मुल्क की कौमी आमदनी में इजाफा होगा क्योंकि काम शाम हो रहा है, प्रोडक्शन हो रही है, नेशनल इनकम में इजाफा हो रहा है। पहला पॉइंट तो ये हो गया। दूसरा पॉइंट है रोजगार में इजाफा। सनत तरक्की करेगी तो लोगों को रोजगार मिलेगा, सोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज होगा तो नेशनल इनकम आपकी ज्यादा होगी। रोजगार में इजाफे का भी ये सबब बनती है, तो ये इसकी एक अहमियत है। नंबर 3 पे है जी ज़राई शोबा की तरक्की में इजाफा। अगर आपकी सनत तरक्की करेगी तो आपकी ज़राअत भी तरक्की करेगी। इंटरलिंक है दोनों बातें, डेफिनेटली इंटरलिंक है। ज़राअत में आपने जो जो तरीके काश्तकारी के लिए वो इस्तेमाल करने हैं, वो आप इंडस्ट्री अगर सनत तरक्की कर रही है वहाँ से आपको अच्छे मिल जाएंगे, मुनासिब दाम में मिल जाएंगे, जदीद टेक्नोलॉजी आपको मिल जाएगी, उसे ज़राअत में इस्तेमाल करें, आपकी पैदावार इंक्रीज हो जाएगी। ठीक है जी। दीगर शोबों के रोजगार में इजाफा, अगर आपकी सनत तरक्की कर रही है तो इससे इंटर रिलेटेड जितने शोबे हैं, जैसा कि मैंने आपको बता दिया, ज़राअत तरक्की करेगी, इसी तरह ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर तरक्की करेगा, कम्युनिकेशन सेक्टर तरक्की करेगा, तो उन लोगों से वाबस्ता लोग, उन शोबों से उनको भी रोजगार मिलेगा। तो सनत तरक्की कर रही है तो दीगर शोबों को भी रोजगार दे रही है। नेक्स्ट है इंटरनल एक्सटर्नल इकोनॉमीज ऑफ स्केल, वो आपको हासिल होंगे। इसे कहते हैं अंदरूनी बैरूनी कफायतों का हासिल। ये क्या होता है कि अगर एक शोबा तरक्की कर रहा है तो उससे जो इंटरलिंक दूसरे शोबे हैं उनका ऑटोमेटिकली चलना शुरू हो जाता है काम। ठीक है। या तो आपको एक प्रोडक्शन मेगा लेवल पे एक फैक्ट्री कर रही है, उसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हो जाती है, इकोनॉमीज ऑफ स्केल उससे हासिल हो जाता है। आप यूं एग्जांपल ले लें कि एक स्कूल है, स्कूल अगर अच्छा चल पड़ा है तो उसके साथ कोई स्टेशनरी वाला भी आ जाता है तो उसकी दुकान भी चल पड़ती है, साथ कोई कंटीन वाला आ जाता है, उसका रोजगार भी चल पड़ता है। स्कूल के छुट्टी टाइम बाहर कोई बेचने वाले आ जाते हैं, खाने पीने की चीज़ें वो बच्चे खरीद लेते हैं, उनका रोजगार भी चल सकता है। तो ये भी इनको इकोनॉमीज हासिल हो रही हैं। तो एक काम के फिर आगे उसके मल्टीपल इफेक्ट आते हैं। ठीक है। तो ये अंदरूनी बैरूनी कफायतें वो हासिल होना शुरू हो जाती हैं। इसके बाद नंबर 6 पे जी माशी इस्तेहकाम। माशी इस्तेहकाम, आपकी इकोनॉमी स्टेबल होगी। अगर आपकी सनत तरक्की कर रही है, आपके मुल्क में पैसा आ रहा है, तो इकोनॉमी आपकी स्टेबल होगी, कीमतें कंट्रोल में होगी, लोगों को रोजगार मिलेगा, इन्वेस्टमेंट हो रही है, तो ये चीज़ें आपकी एक सिस्टम में आना शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से इसे बोलते हैं माशी इस्तेहकाम आ गया। नेक्स्ट पॉइंट है अदायगियों के तवाज़ुन में बेहतरी। आपका जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है, बैलेंस ऑफ ट्रेड है, उसके तवाज़ुन में बेहतरी आएगी। इंपोर्ट एक्सपोर्ट, आपने इंपोर्ट करनी है और एक्सपोर्ट करनी है, उसका जो बैलेंस है वो आपका बेहतर होगा, क्योंकि जब सनत तरक्की कर रही है तो आप चीज़ें एक्सपोर्ट कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपको ज़र मुबादला मिल रहा है। जो ज़र मुबादला मिल रहा है, एक्सपोर्ट आपकी बेहतर हो रही है, तो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का जो डिफरेंस है वो कम हो रहा है। इसे कहते हैं तवाज़ुन, अदायगियों की बेहतरी। नेक्स्ट पॉइंट है जी तकसीम कार और तखसीस कार की हौसला अफजाई। डिवीजन ऑफ लेबर एंड यूटिलाइजेशन या स्पेशलाइजेशन, वो फिर आप अगर मुल्क तरक्की कर रहा होगा फिर इस रूल पे आप अमल करते हैं। मसलन कि आपने फैक्ट्री लगा ली है, उसमें वर्कर एक ही है, वो आपकी स्टिचिंग भी वही कर रहा है, कटिंग भी वही कर रहा है, इस्त्री भी वही कर रहा है और पैकिंग भी वही कर रहा है, तो इससे बहुत टाइम वेस्ट होगा, प्रोडक्शन आपकी कम होगी। आपके पास लेबर ज़्यादा है और आपने 4 लोग लगाए हुए हैं, इस्त्री वाला अलग है, कटिंग वाला अलग है, स्टिचिंग वाला अलग है, पैकिंग वाला अलग है, तो आपकी प्रोडक्शन कहाँ से कहाँ पे पहुँच जाएगी। तो इसे बोलते हैं लेबर डिवीजन और स्पेशलाइजेशन। स्पेशलाइजेशन का रूल जब भी आप फॉलो करेंगे डेफिनेटली उससे आपकी आउटपुट मोर देन डबल हो जाती है। तो जब आपकी सनत तरक्की करेगी तो आप ये स्पेशलाइजेशन और डिवीजन ऑफ लेबर इस पे अमल करेंगे, तो ये इसकी एक अहमियत है।
اور ساتھ اس کا ایک اگلا پوائنٹ یہ بن سکتا ہے کہ لیونگ سٹینڈرڈ امپروو ہو سکتا ہے. جب آپ کی صنعت ترقی کر رہی ہے, پیسہ بن رہا ہے لوگوں کے پاس, تو لیونگ سٹینڈرڈ ہائی ہو جاتا ہے, سوچ اچھی ہو جاتی ہے, تعلیم وغیرہ آ جاتی ہے لوگوں کے پاس, تو لیونگ سٹینڈرڈ ایک امپروو ہو جاتا ہے. نیکسٹ پوائنٹ یہ ہے جی, لوگوں کی سیونگ اور انویسٹمنٹ وہ انکریز ہو جاتی ہے. ملک میں انویسٹمنٹ انکریز ہو جاتی ہے, سیونگ انکریز ہو جاتی ہے, جس کی وجہ سے تھرو ملٹی پلائر افیکٹ نیشنل انکم ملٹیپل ٹائم انکریز ہو جاتی ہے. گورنمنٹ, اس سے اگلا پوائنٹ یہ ہے کہ گورنمنٹ کی آمدنیوں میں اضافہ ہو جاتا ہے. گورنمنٹ کو جو ٹیکس ملتے ہیں وہ ٹیکس میں اضافہ ہوگا, مطلب گورنمنٹ کی آمدنیوں میں اضافہ ہوگا, جس کو وہ پھر بہتر طریقے سے ملکی فلاح و بہبود کے لیے یوٹیلائز کر سکے گی. اور لاسٹ پوائنٹ آگے ایک آدھا یہ بھی پوائنٹ لکھ سکتے ہیں کہ دفاعی ضرورتیں آپ کی بہتر ہوں گی, صنعت ترقی کرے گی تو آپ کے پاس پیسہ ہوگا جس کو آپ اپنے اکانومی کو محفوظ کرنے کے لیے آپ استعمال کر سکتے ہیں. اپنا دفاع وہ بہتر بنا سکتے ہیں, آپ کی فوج بہتر ہوگی, اور آپ کے پاس مزید اس قسم کی چیزیں وہ انوینٹ ہونا شروع ہو جائیں گی. تو یہ اس کی اہمیت کے پوائنٹ آ گئے. اب آتے ہیں اس کی خامیوں کی طرف. خامیوں میں یہ کامن سینس کی بات ہے, اگر آپ خود سے اپنے دماغ کو بھی استعمال کریں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ صنعت میں خامیاں کون کون سی ہیں. تعلیم کی کمی ہے. دوسرا پوائنٹ پیسے کی کمی ہے, پیسہ ہی نہیں ہے لوگوں کے پاس, وہ کس طریقے سے وہ اس شعبے کو ترقی کریں, انوینشن کریں, نئی نئی چیزیں کر سکیں, لوگوں کو روزگار دے سکیں, پیداوار کر سکیں. پیسہ ہی نہیں ہے. سرمایہ کی کمی ہے. آپ کے پیسہ سرمایہ صرف پیسہ نہیں ہوتا, اور بھی اس کی بہت ساری شکلیں ہیں. ٹھیک ہے, سرمایہ کی کمی ہے. اس میں سرمایہ کی کمی کے بعد آپ کہہ سکتے ہیں معدنیات کی قلت ہے. آپ اپنے ریسورسز کو یوٹیلائز نہیں کر رہے, معدنیات آپ کے پاس پراپر نہیں ہے جتنی ریکوائرمنٹ ہے. ایک پوائنٹ اس میں یہ لکھ سکتے ہیں برطانوی پالیسی ہے آپ کا, چونکہ ملک انگریزوں سے آزاد آپ نے کروایا ہوا ہے, اور انگریزوں نے اس کو ایز اے مارکیٹ استعمال کرتے تھے. چیزیں یہاں سے ایز اے را مٹیریل دوسرے ممالک میں بھیج دیتے تھے, پھر وہاں سے ہمیں مہنگے داموں ان سے خریدنی پڑتی تھی. وہ اس پہ پروسیس کرتے تھے اور اس کو ایک فائنل کموڈیٹی کی شکل دے دیتے تھے, ہم ان سے پھر مہنگے داموں خرید لیتے تھے. تو وہ ہمیں یہ سمجھ لیں کہ یہ اس کی جو ڈیفیشنسی ہے وہ ورثے میں ملی ہوئی ہے, اس وجہ سے ہماری یہ صنعت اتنی ترقی نہیں کر رہی. اس کے علاوہ کچھ اور پوائنٹ ہے. ہمارا سوشل سٹرکچر اتنا بہتر نہیں ہے جس کی وجہ سے صنعت ترقی نہیں کرتی. انفراسٹرکچر اتنا بہتر نہیں ہے. وہ آپ کے روڈز اور آپ کے یہ جو مواصلاتی نظام ہے, ٹرانسپورٹیشن سیکٹر ہے, کمیونیکیشن سیکٹر ہے, یہ اتنا سٹرونگ نہیں ہے. آپ کی یہ پیداوار محدود رہتی ہے. منڈیوں کا محدود ہونا, لمیٹڈ مارکیٹ ہے ہماری مارکیٹنگ اتنی اچھی نہیں ہے, ہماری منڈیاں اتنی وسیع نہیں ہے, اس کی وسعت میں کمی ہے, جس کی وجہ سے ان تک پہنچائی, ان تک ایکسیس وہ بہت ڈیفیکلٹ ہے, لوگوں کو دقت ہوتی ہے. دوسرا ہمارا میڈیا اتنا سٹرونگ نہیں ہے. دنیا کے ممالک میں لائک بھارت کا میڈیا وہ سٹرونگ ہے, بہت سارے ممالک میں دکھایا جاتی ہیں ان کی چیزیں, ان کی ٹریڈیشنز. ہمارا میڈیا اتنا سٹرونگ نہیں ہے. چند ایک ممالک کے علاوہ لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہے کہ پاکستان میں کیا ٹریڈیشن وغیرہ چل رہی ہیں, اور ادھر کیا انوینشنز ہو رہی ہیں, پروڈکشن اس کی کیا کیا ہے. اس کے علاوہ فنی مہارت کی کمی ہے جی. ہمارے پاس سکلڈ لیبر بہت کم ہے. جس کے پاس سکل نہیں ہے وہ آپ کو بے شمار ملے گی, لیکن سکلڈ لیبر وہ آپ کو نہیں ملے گی. ایک تو یہ ریزن بھی ہو سکتی ہے, اور دوسرا ہمارے پاس افراط زر ہے. مہنگائی کی وجہ سے بھی چیزیں, لوگ انویسٹمنٹ نہیں کرتے, پیداوار کم رہتی ہے. تو یہ اس کی خامی ہوگی. اب ان خامیوں کو دور کرنے کے اقدامات, تو فارمولہ ادھر بھی وہی ہے جو زراعت میں آپ کو میں نے بتایا تھا. جو آپ کو خامیاں بتا دی ہیں انہیں ہی بہتر طریقے میں, ان کو اپوزٹ وے میں لکھ دیں, یہی ان کے دور کرنے کے اقدامات ہیں. مثلا افراط زر ابھی آپ کو بتایا ہے, افراط زر ختم ہو جائے تو یہ مسئلہ آپ کا کافی حد تک بہتر ہو سکتا ہے. تعلیم کی کمی ہے, تعلیم کو آپ بہتر کر لیں. سرمایہ کی کمی ہے, اس کمی کو ختم کر دیں, یہ آپ کا شعبہ ترقی کرنا شروع ہو جائے گا. معدنیات کی کمی کو دور کریں, اور اسی طرح وسائل لوگوں تک پہنچائیں. آمدنیوں کی غیر معیاری تقسیم یا غیر مساوی تقسیم ہے, اس کو آپ ختم کریں. ادھر خامیوں میں یہ آپ پوائنٹ لکھ سکتے ہیں, آمدنیوں کی غیر مساوی تقسیم ہے, اور یہاں پہ آپ پھر لکھتے ہیں اس غیر مساوی تقسیم کو ختم کیا جائے. اور لٹرم بٹرم وہ بولے سارے پوائنٹ آپ ادھر ان کو بہتر کر کے لکھ لیں, یہ ان کو دور کرنے کے اقدامات ہیں. میرا خیال ہے یہ ویڈیو آپ کو سمجھ لگی ہوگی. دوستوں کے ساتھ اسے شیئر لازمی کر دیں. ہماری آن لائن کلاسز کنٹینیو ہیں. نوٹس کسی کو چاہیے ہو وہ بھی رابطہ کر سکتا ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.